بوجھ यानी कि एक्वेरियस। आज आप पर कुदरत कुछ हद तक मेहरबान रहेगी और आपकी ज़िंदगी में कुछ नई तब्दीलियाँ आने का भी इम्कान है। मोहब्बत के मामले में महबूब की एक ऐसी ख्वाहिश आपको सामने आएगी जो आप दोनों की सोच को अलग अलग कर सकती है और मोहब्बत की राह में रुकावट हाइल हो जाएगी। इसलिए हर बात से मोहतात रहें। आज आपको अपनी पेशा वाराना ज़िंदगी में बेहतरीन ताल्लुकात की बिना पर हकीकी तरक्की मिल सकती है। आपको अपने मालियाती बजट में तवाज़ुन कायम करना होगा। नौकरी की तलाश में जो अफराद परेशान थे, आज उनके लिए काफ़ी हद तक आसानियाँ पैदा हो सकती हैं। आपका लकी नंबर है 4 और 6। लकी पत्थर याकूत, लकी रंग नीला, हाकिम सियारा यूरनस, अंसर हवा और आपका लकी दिन बुध है। बुर्ज हुमल यानी कि एरीज। आज नए मामलात और नए मंसूबों को बढ़ाने के लिए अमली इक़दामात को अपनी आदत बनाना होगा ताकि आपको कामयाबी मिल सके। इसके लिए आप अपने ताल्लुकात और असर व रसूख से फ़ायदा हासिल कर सकते हैं। इससे लापरवाही आपको मुश्किल में डाल दे। अपने पेशा वाराना ज़िंदगी में पेशरफ़ से काम लें। आज मोहब्बत के मामलात में कुछ हद तक आपने खुद से आगे बढ़ना होगा। गैर मामूली ताल्लुकात को एक मज़बूत और भरोसामंद ताल्लुक़ में तब्दील करें। आपके लिए कुछ मुश्किल होगा लेकिन नामुमकिन नहीं है, इसलिए आपकी कोशिश ज़रूर रंग लाएगी। आपका लकी नंबर है 4 और 7। लकी पत्थर हीरा और याकूत, लकी रंग सुरख, हाकिम सियारा मरीख, अंसर आग और आपका लकी दिन इतवार है। बोझ सरतान यानी कि कैंसर। आज कुछ ख़ास और अहम समाजी और ख़ानदानी ज़िम्मेदारियां आपको बहुत ही राहत देंगी। आपको ख़ुद पर और अपनी कारकर्दगी पर फ़ख्र महसूस होगा। ज़हनी इत्मीनान आपकी मुतहरिकात में तवाज़ुन कायम करेगा। आप भी अपनी निजी और कारोबारी मामलात को अलग अलग से सुलझाने की मुकम्मल कोशिश करेंगे और वक्त देंगे। आज आपको अपने पुराने दोस्तों से मिलकर अच्छा महसूस होगा और गलतफहमियां और रंजिश ख़त्म हो जाएगी। आज का दिन सफ़र के लिए खुशगवार है, इसलिए बाहर घर वालों के साथ घूमने फिरने का प्रोग्राम बन सकता है। आपका लकी नंबर है 3 और 8। लकी पत्थर मोती और मूनस्टोन, लकी रंग सफ़ेद, हाकिम सियारा चाँद, अंसर पानी और आपका लकी दिन जुमेरात है। बोझ जद्दी यानी कि कैप्रिकॉर्न। आज आपके ताल्लुकात में तवाज़ुन कायम करना होगा। अपने एहसासात और जज्बात में भी ध्यान दें, क्योंकि आज पेशा वाराना ज़िंदगी में पेचीदगियाँ पैदा हो सकती हैं। माली इस्तेहकाम में आज़ादी के लिए जद्दोजहद करना होगी। आपको आज सब्र व तहम्मुल की तजवीज़ दी जाती है। आप हर मुश्किल को मद्देनज़र रख कर अपनी ख्वाहिशात को हासिल करने के लिए आगे बढ़ने की कोशिश जारी रखें। आज का दिन घरेलू ख़रीदो फ़रोख्त की वजह से घर वालों के साथ प्रोग्राम बन सकता है और इस प्रोग्राम से बच्चे काफ़ी हद तक खुश होंगे। आपका लकी नंबर है 5 और 7। लकी पत्थर सुलेमानी पत्थर, लकी रंग गहरा सबस, हाकिम सियारा ज़ोहल, अंसर मट्टी और आपका लकी दिन जुमा है। बोझ जौज़ा यानी कि जैमनाए। आज आपके ख़र्च में इजाफे की वजह से आपकी शरीक हयात के साथ बहस हो सकती है, इसलिए अखराजात को कंट्रोल करना आपके लिए बहुत ज़रूरी है। आज आपकी गैर मामूली तवज्जो भी आपके घरेलू मामलात में कशीदगी कम करके हालात को बेहतर कर सकती है। आपके मिजाज में कारोबार को लेकर काफ़ी हद तक तब्दीलियां आने का इम्कान है। इस वजह से आपके मंसूबों को भी तरक्की मिलेगी। आपको कामयाबी हासिल करने के लिए हकीकत पसंद बनना होगा। आपकी कारकर्दगी को देखकर आपके साथ ही काम करने वाले वर्कर और पेशा वाराना रिश्तेदार भी आपकी तारीफ़ और हौसला अफजाई करेंगे। आपका लकी नंबर 4 और लकी पत्थर ज़मुर्द, लकी रंग ब्राउन, हाकिम सियारा तारद, अंसर मट्टी और आपका लकी दिन बुध है। बोझ असद यानी कि लियो।
آج آپ کی گفتگو اور کاروباری سرگرمیوں اور نجی امور میں بہت ہی روشن خیال بن کر رہنا ہوگا۔ اس سے آپ کو خود پر بھروسہ بھی محسوس ہوگا۔ محبت کے معاملے میں یا شادی شدہ افراد کی ساتھ تلخ کلامی کی وجہ سے حالات مزید بگڑنے کا اور کشیدہ ہونے کا امکان ہے۔ آج طالب علموں کو اپنی تعلیمی سرگرمیوں کے حوالے سے کارکردگی کو مزید بہتر بنانے کے لیے سخت محنت کی ضرورت محسوس ہوگی۔ والدین کا احترام کر کے ہی آپ اپنی مشکل حدود سے باہر نکل سکتے ہیں اور اپنی پیشہ ورانہ زندگی میں سازگار معاملات کو بھی جنم دے سکتے ہیں۔ آپ کا لکی نمبر ہے 5 اور 8۔ لکی پتھر لال رنگدار یاقوت، لکی رنگ سنہرا اور نارنجی، حاکم سیارہ سورج، عنصر آگ اور آپ کا لکی دن اتوار ہے۔ برج میزان یعنی کہ لیبرا، آج آپ کے پاس کاروبار اور پیشہ ورانہ امور میں موجودہ حالات کے حوالے سے بہت سے ذاتی اقدامات ہیں جو آپ کی زندگی میں مثبت تبدیلیاں لا سکتے ہیں۔ آج آپ کو مالی لین دین اور قرض کے حوالے سے گہرائی سے تجزیہ کرنا ہوگا تاکہ پریشانی یا بڑے نقصان کا سامنا نہ کرنا پڑے۔ آج غیر شادی شدہ افراد اور نوجوانوں کے محبت کے معاملات پروان چڑھنے کا بھی امکان ہے۔ آپ کو محبوب کے سامنے اپنے دل کا حال اور اپنے جذبات سنانے اور اظہار محبت کرنے کا بہترین موقع ملے گا۔ آپ کا لکی نمبر ہے 4 اور 6۔ لکی پتھر سنگیپش، لکی رنگ سفید، حاکم سیارہ زہرہ، عنصر ہوا اور آپ کا لکی دن جمعہ ہے۔ برج حوت یعنی کہ پائسس، آج خوش قسمتی سے آپ جو بھی کام کریں گے یا جس پر بھی توجہ دیں گے ضرور کامیاب ہوں گے اور حالات بدل جائیں گے جو کہ آپ کے لیے کافی حد تک فائدہ مند ثابت ہو سکتے ہیں۔ آپ کا حالات پر کنٹرول کرنا بہت ہی اہم اور ضروری ہے۔ آپ کو سامنے والوں کی باتیں بھی ماننا پڑ سکتی ہیں۔ آج آپ کو اپنی زندگی کے ساتھی کے مزاج میں کافی حد تک تبدیلی نظر آئے گی۔ اس تبدیلی کے لیے آپ بھی اپنے رویے پر غور کریں۔ محبت کی زندگی میں آپ کے حالات پر کنٹرول ہو سکتا ہے اگر آپ اپنے رویے اور لہجے میں لچک پیدا کریں۔ آج اپنے منصوبوں کو ترقی کی راہ پر لے جانے کے لیے اپنی صلاحیتوں کا استعمال کر کے وسیع پیمانے پر پہنچ سکتے ہیں۔ سماجی کاموں میں بھی بڑھ چڑھ کر حصہ لینا پڑ سکتا ہے۔ آپ کا لکی نمبر 5 اور 9۔ لکی پتھر لال رنگدار، لکی رنگ ارغوانی، حاکم سیارہ نیپچون، عنصر ہوا اور آپ کا لکی دن جمعہ ہے۔ برج قوس یعنی کہ سیجیٹیریس، آج آپ اپنے کاروباری اور نجی تعلقات میں موجودہ احساسات اور ہم آہنگی کو ختم کریں۔ خود کو ذہنی تناؤ میں مبتلا کرنے کی کوشش نہ کریں۔ کوئی بھی ایسا کام جس سے آپ کو ذہنی الجھن ہو اس سے دور رہیں۔ کسی بھی کام پر بہتر طریقے سے توجہ نہیں دے پائیں گے، اس لیے آج آپ کو بہت سے تجربات کا سامنا بھی کرنا پڑ سکتا ہے۔ اس سے آپ کے تاثرات پر منفی اثر پڑے گا۔ آج آپ اپنی طویل عرصہ کی محنت اور گھر کی خوبصورتی اور آرائش کے بارے میں ضرور سوچیں گے، جس کی وجہ سے گھر والوں کو کافی حد تک خوشی محسوس ہوگی اور گھر کے ماحول میں کشیدگی کم ہونے کا بھی امکان ہے۔ آپ کا لکی نمبر ہے 4 اور 3۔ لکی پتھر پکھراج، لکی رنگ سرخ، حاکم سیارہ مشتری، عنصر آگ اور آپ کا لکی دن جمعرات ہے۔ برج عقرب یعنی کہ اسکارپیو، آج آپ کو اپنے کاروباری اور مالیاتی منصوبوں کی ترقی کے لیے اپنے بہت ہی بھروسہ مند اور سینئر سنجیدہ تجزیہ کاروں سے مشورہ لینا ہوگا۔ آپ کو ان سے مدد بھی مل سکتی ہے، اس لیے اپنی صلاحیتوں کے ذریعے ان کے قریب آنے کی کوشش کریں تاکہ پیشہ ورانہ زندگی میں آگے بڑھنے کا موقع مل سکے۔ آج آپ اپنی شریک حیات یا محبوبہ کی فیلنگ کو سمجھنے کی کوشش کریں۔ وہ آپ کی اور آپ کے گھر والوں کی محبت میں اپنی جو خدمات سر انجام دیتی ہیں اس کے برعکس آپ کو بھی ان پر خاص توجہ دینی چاہیے تاکہ گھر کے حالات خوشگوار رہیں۔ آپ کا لکی نمبر ہے
3 और 8 लकी पत्थर मोती और मूनस्टोन। लकी रंग सफ़ेद, हाकिम स्यारा चांद, आंसर पानी और आपका लकी दिन जुमा है। बुर्ज सौर यानी कि टॉरस। आज आपका मुनसिफाना रवैया और खुलूसे दिल के साथ हर मामले में शरीक हयात या महबूब से तबादला ख्याल आपकी कामयाबी की तरफ ले जा सकता है। मोहब्बत के मामला जो पेचीदा हैं काफ़ी हद तक खुशगवार हो सकते हैं और इसके साथ ही आप अपने माली मामलात को भी बेहतरीन तरीके से मैनेज करेंगे। आज मुतलका लोगों से आपके राब्ते मज़ीद आसान हो सकते हैं, इसलिए मुतलका मामलात भी हल होने का इम्कान है। आज कोई भी ख़ानदानी मामला या किसी तरह से भी जो भी आप कदम उठाएं या हतमी फ़ैसला दें, इससे पहले आपको बुज़ुर्गों से मशावरत ज़रूर करनी चाहिए। आपका लकी नंबर है 1 और 9, लकी पत्थर नीलम, लकी रंग नीला, हाकिम स्यारा ज़ोहरा, आंसर मट्टी और आपका लकी दिन जुमा है। बुर्ज सुंबला यानी कि विर्गो। आज आपकी कामयाबी की राह में आपकी चंद बुरी आदत रुकावट बन सकती हैं, इसलिए इन आदत को ख़त्म करना होगा और इसलिए इन चीज़ों पर ध्यान दें जिससे आपके लिए कामयाबी और बेहतरी के रास्ते आसान हों। आज आप अजनबी लोगों से किसी भी किस्म की बातचीत और बहस व तकरार करने से ना घबराएं। आपको अपने कारोबारी और मालियाती कामों के अलावा अपनी निजी ज़िंदगी और घरेलू मामलात पर भी तवज्जो मरकूज़ करनी होगी ताकि आपको किसी तरह की भी ज़हनी उलझन ना हो, क्योंकि ज़हनी तनाव अक्सर पुख्ता फ़ैसले करने में रुकावट पैदा करता है। आज का दिन सफ़र के लिए मुनासिब नहीं है, लिहाजा गैर ज़रूरी सफ़र से गुरेज करें। आपका लकी नंबर है 4 और 8, लकी पत्थर हकीके यमानी, लकी रंग ब्राउन, हाकिम स्यारा अतारद, आंसर मट्टी और आपका लकी दिन बुध है।